बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा व तालिबात, प्रोफेसर हाफिज मोहम्मद इरफान फरीद आपसे मुखातिब है। आज लेक्चर नंबर 5 में हम शामिल निज़ाम नज़्म हमद के शेर नंबर 5, 6 और 7 पर गुफ्तगू करेंगे। 5, मेरी उफ्तादगी भी मेरे हक में उसकी रहमत थी। मेरी उफ्तादगी भी मेरे हक में उसकी रहमत थी कि गिरते गिरते भी मैंने लिया दामन है थाम उसका। उफ्तादगी बेबसी को कहते हैं, आजजी को कहते हैं। रहमत, मेहरबानी, शफकत, दामन थामना, सहारा चाहना। तो शायर इस शेर के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तारीफ को बयान करते हुए कह रहा है, उसकी रहमत को बयान करते हुए कहता है, मुझ पर आने वाली आजमाइशें भी उसी की रहमत थी कि वो कुर्बे इलाही का बायस बनी। अजीज तलबा, ये आम मुशाहिदे की बात है। हम अपने इर्द गिर्द देखते भी हैं कि बाज़ औक़ात मुश्किल और नामुवाफिक हालात जिंदगी में इस्लाह का सबब बन जाते हैं। जफर अली खान भी इसी बात को बयान कर रहे हैं। वो अपनी बेबसी, अपनी आजजी और दुनियावी सहारों से महरूमी को अपने लिए बायस रहमत करार दे रहे हैं। इंसान पर जब अच्छे हालात होते हैं और वो अच्छी जिंदगी गुजार रहा होता है, वो अपने अल्लाह से मुंह मोड़ लेता है, वो इबादत में भी कमी कर देता है, वो अल्लाह से दूर हो जाता है। लेकिन जब कभी तंगदस्ती, गुर्बत और अफलास का सामना करना पड़ता है, उस वक्त बहुत सारे सहारे जिस पर उसको मान होता है। किसी चौधरी से उसकी यारी थी, एमएनए से थी, एमपीए से थी, अपनों से थी, रिश्तेदार थे, दोस्त अहबाब थे, सब ने छोड़ दिया, सब ने मुंह मोड़ लिया। और ये वक्त आता है इंसान पर, इंसान को दुनियावी सहारों पर बड़ी उम्मीद होती है, और जब इंसान दुनियादारों से अपनी लो लगाता है और अपने सहारे उनसे जोड़ लेता है, तो फिर अल्लाह और उस बंदे के दरमियान पर्दा हायल हो जाता है, क्योंकि उसने दुनियादार को अपना सहारा समझ लिया। लेकिन एक वक्त आता है कि ये दुनियादार उसे छोड़ देते हैं, उससे मुंह मोड़ लेते हैं। उस वक्त इंसान तन्हा हो जाता है। उस तन्हाई के आलम में फिर उसे अपने रब की याद आती है, वो फिर अपने रब को याद करता है। लेकिन मेरा रब ऐसा रहीम है, ऐसा करीम है, वो उन हालात के अंदर भी अपने बंदे को तन्हा नहीं छोड़ता। देखिए, दुनिया का कायदा और उसूल है, माँ बेटे से लड़ती है, बेटा बाप से लड़ता है। लेकिन जब बेटा माफी मांगने जाता है और बेटा अपनी माँ से माफी तलब करता है, बाप भी जब वो माफी मांगता है तो उसकी पिछली हिस्ट्री याद करवाता है। अब बाप याद आ गया, अब माँ की याद आ गई है, वो पिछले जरा तंज और ताने देना शुरू कर। लेकिन अल्लाह की जात कितनी अजीम है, जब बंदा उफ्तादगी के आलम में अपने खुदा के पास जाता है तो अल्लाह पिछले नहीं छेड़ता। अल्लाह कहता है, मेरे बंदे तू आ गया, तूने मुझसे माफी मांग ली है, तो चल आ, अब सीधे रास्ते पे चलना तेरा काम है, रहमत के दरवाजे खोलना तेरे खुदा का काम। तो शायर भी ये कह रहा है, मेरी उफ्तादगी भी मेरे हक में उसकी रहमत थी। मैं पहले गुनाहों की तरफ जा रहा था, जब दुनिया ने मुझे छोड़ दिया, मुझसे मुंह मोड़ लिया है, मुझे अल्लाह की याद आई,
تو یہ جو افتادگی ہے، برے حالات ہے، تنگ دستی ہے، غربت ہے، افلاس ہے، یہ بھی میرے لیے رحمت بن گئے۔ وہ کیسے کہ جب مجھ پر غربت آئی تو مجھے اللہ کا قرب مل گیا، کہ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا۔ میں تباہی کے دہانے پر تھا، میں بربادی کے دہانے پر تھا، تو اللہ رب العزت کی رحمت نے مجھے تھام لیا، اس کی رحمت نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا ہے۔ تو گویا یہ میری افتادگی، میری عاجزی، میری بے بسی بھی اس کی رحمت کا سہارا بن گئی اور اس کے قرب کا سہارا بنی ہے۔ تو آئیے ہم اس کے جو حوالہ جات کے اشعار ہے، بہت خوش ہوں خدا یاد آ رہا ہے اس مصیبت میں، بہت خوش ہوں خدا یاد آ رہا ہے اس مصیبت میں، میری کشتی کو اے طوفاں یوں ہی زیر و زبر رکھنا، ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا مجھے، ہر حال میں رہا تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے، ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ شعر نمبر 6، ہوئی خط اس کی حجت اس زمیں کے بسنے والوں پر، کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا۔ حجت کہتے ہیں دلیل کو، ثبوت کو، کلام بات کو۔ تو اس شعر کے اندر مولانا ظفر علی خان کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ذریعے اللہ نے اپنی حجت دلیل کو مکمل کر دیا۔ عزیز طلباء، اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا اور پھر اس انسان کی ہدایت کے لیے، اس کی رہنمائی کے لیے انبیاء کا سلسلہ شروع کیا، جو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوتا ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک پایا تکمیل تک پہنچ جاتا ہے۔ ہر نبی اپنی قوم کو اللہ کا پیغام پہنچاتا رہا، کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کی طرف کوئی نبی مبعوث نہ کیا گیا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا حضرت آدم علیہ السلام سے، تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ سلسلہ مکمل ہو گیا۔ تو شاعر بھی اسی بات کو کہہ رہا ہے، ہوئی خط اس کی حجت اس زمین کے بسنے والوں پر۔ شاعر کہتا ہے کہ اس زمین پر بسنے والوں پر اللہ نے اپنی حجت، اپنی دلیل کو مکمل کر دیا، اب کسی اور پیغام کی ضرورت نہیں ہے، اب کسی اور نبی کی ضرورت نہیں ہے، جو قیامت تک تمہیں چاہیے وہ میں نے تمہیں عطا کر دیا، کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا۔ دیکھیے اللہ رب العزت نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک پر قرآن پاک کو نازل کیا، اور قرآن پاک وہ کتاب ہے ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ اللہ کہتا ہے یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی خشکی والی یا تری والی چیز ایسی نہیں جو اس کے اندر موجود نہ، ہر چیز کو اس قرآن کے اندر بیان کرتی ہے، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے یہ ہدایت ہے۔ اب اس کے بعد نہ کسی نبی کی ضرورت ہے، اور جب نبی کی ضرورت نہیں ہے تو کسی اور نئے پیغام کی ضرورت بھی نہیں رہتی۔ اللہ رب العزت نے وہ نبوت کا سلسلہ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک مکمل فرما دیا۔ جب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اب کسی اور پیغام کی ضرورت بھی باقی نہیں رہتی ہے، تو اللہ رب العزت نے اپنا وہ پیغام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی شکل میں مکمل فرما دیا۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی۔ اللہ کہتا ہے میں نے آج کے دن تم پر اپنی نعمت کو مکمل فرما دیا۔ اب جس نے جو بھی لینا ہے، کسی نئے دین کی ضرورت نہیں ہوگی، قرآن ہمارے سامنے، قرآن کو پڑھتے جائیں گے اور ہدایت کا راستہ تلاش کرتے چلے جائیں گے۔ ہدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت بھی۔ تو اس لیے شاعر کہتا ہے کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کے احکامات کو، اس کے فرامین کو، اور جو اللہ رب العزت نے
अपने बंदों तक पहुंचाना था, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए पहुंचा दिया है। अब हमें किसी और दीन की जरूरत नहीं है, किसी और किताब की जरूरत नहीं है, किसी और पैगाम की जरूरत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कुरान नाजिल करके अपना पैगाम मुकम्मल फरमा दिया। देखिए कुरान पाक के अंदर भी हवाला जात, वलकद बासना फी कुल्ली उम्मतिर रसूला, और हमने उठाए हैं हर उम्मत में रसूल। कोई उम्मत ऐसी नहीं है, कोई शख्स ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मेरे पास रसूल नहीं आया, नबी नहीं आए। अल्लाह कहता है कि हमने हर उम्मत की तरफ रसूल भेजे। दूसरी कुरान पाक की आयत, आज के दिन हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया है और तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद किया। अशार के हवाला जात, हुई तकमील जिनकी ज़ात पर हर खैर व बरकत की, हुई तकमील जिनकी ज़ात पर हर खैर व बरकत की, उन्हें खैरुल बशर खैरुल वरा कहिए, बजा कहिए। गिरते हुओं को थाम लिया जिसके हाथ ने, ए ताजदारे यसरबो बतहा तुम ही तो हो। अब हम शेर नंबर 7 की तरफ आते हैं। बुझाते ही रहे फूंकों से काफिर इसको रह रह कर, मगर नूर अपनी साथ पर रहा होकर तमाम उसका। रह रह कर, ठहर ठहर कर, बार बार। नूर रोशनी को कहते हैं, साथ लम्हा घड़ी को कहते हैं, तमाम होना मुकम्मल होना, पूरा होना। काफिर फूंकों से अल्लाह के नूर को बुझाने की कोशिश करते रहे, मगर ये मुकम्मल होकर ही रहा। मौलाना जफर अली खान रहमतुल्लाह ताला ने तारीख इंसानी के मुख्तलिफ अदवार में दीन हक के खिलाफ काफर की साजिशों और दीन हक के गालिब आने के मजमून को खूबसूरत अंदाज में बांटा है। देखिए हर दौर के अंदर हक के खिलाफ साजिशें होती रही हैं और तागूती ताकतें हक को दबाने की कोशिश करती रही। नमरूद के दौर में जब नमरूद ने आना रब्बुकुमुल आला का दावा किया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सामने तशरीफ लाए। और याद रखिए अल्लाह जितना मर्तबा बुलंद अता करता है, इम्तिहान भी उतना बड़ा लेता है। नमरूद ने दावा उलूहियत किया तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सामने तशरीफ ले आए। आखिरकार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया। फिरौन का दौर देखें, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सामने आए और उसका मुकाबला किया। मेरे आका अलैहिस्सलाम मक्कातुल मुकर्रमा में तशरीफ लाए और 40 साल के बाद जब ऐलान नबूवत किया और कोई सफा की पहाड़ी पर चढ़कर कहा, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफलिहून, कहो अल्लाह के सिवा कोई नहीं, कामयाब हो जाओगे। कुफार ने मजाक उड़ाया, पत्थर मारे। वादी ताइफ के अंदर मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहू लुहान किया गया। नमाज की हालत में आपकी पुश्त मुबारक पर ओजरी तक रखी गई। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गले में चादर डालकर आपको घसीटा भी गया। आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, आपके रास्ते में गड़े खोदे गए, आपको शेबी भी तारत के अंदर 3 साल तक महसूर कर दिया गया। इतनी तकलीफ, इतने दुख दिए गए। कुफार ने चाहा हम इन औलिया को, इन नबियों को दुख देंगे, तकलीफ देंगे और ये तकलीफ को सहते हुए हक की बात करना छोड़ देंगे, लेकिन नहीं। मेरे आका अलैहिस्सलाम को कितनी ऑफर की गई, कहा गया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप चाहते हैं किसी हसीन लड़की के साथ शादी करना, हम आपको शादी किसी हसीन लड़की के साथ कर देते हैं। अगर आपको माल दौलत चाहिए तो हम आपके कदमों में माल दौलत का अंबार लगा देते हैं।
یہ جو دعوت دے رہے اس کو چھوڑ دے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ اگر تم میرے دائیں ہاتھ پہ سورج بھی لا کے رکھو اور بائیں ہاتھ پہ چاند لا کے رکھو، میں تب بھی اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹوں. جو اللہ نے مجھے پیغام دے کے بھیجا ہے میں انہیں لوگوں تک ضرور پہنچا کر رہوں. کفار نے بڑی کوشش کی ہے، بڑے دکھ دیے کہ یہ شمع بجھ جائے، لیکن وہ کیا جانے فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. قرآن بھی کہہ رہا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ کافر چاہتے کہ وہ اپنی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھا دیں. واللہ متم نورہ ولو کری الکافرون، اللہ کہتا ہے میں اپنے نور کو پورا کر کے رہوں گا اگرچہ کافروں کو یہ برا ہی کیوں نہ لگے. اللہ رب العزت کے پیغمبر جس نور کو عام کرنا چاہتے تھے اور کافر اس نور کو بجھانا چاہتے تھے، لیکن اللہ نے چاہا وہ نور پورا ہو کے رہا. پھر دیکھیے نمرود کا انجام کیا ہوا. ایک مچھر کے ذریعے اللہ رب العزت نے اس کی موت کو واقع کیا. فرعون کو دیکھیں دریا میں غرق کر دیا. ابو جہل کا انجام دیکھیے کتنا برا ہوا ہے. تو شاعر نے بھی یہی کہا ہے مگر نور اپنی ساتھ پر رہا ہو کر تمام اس کا، وہ جو نور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے تھے وہ نور مدم نہیں ہوا، اس شمع کو بجھایا نہیں گیا بلکہ وہ دن بدن روشن ہوتے چلی جا رہی ہے. تو حوالہ جات قرآن پاک کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا وہ کفار چاہتے ہیں کہ اپنے منہوں کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھا دے، اور اللہ اپنے نور کو کمال تک پہنچانے والا ہے اگرچہ کافر ناپسند کرے. دوسری حدیث پاک کی روشنی میں اے اللہ ان لوگوں کو ہدایت دینا، یہ مجھے نہیں پہچانتے کہ میں ان کا خیر خواہ ہوں. اشعار نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جس کی حفاظت خدا کرے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.